मसीह के ज़िंदा और जलाली नाम में सबको इस्लाम। खुदा का शुक्र करते हैं आज के दिन के लिए, नई ज़िंदगी के लिए, नई ज़िंदगी, नई सेहत, सलामती के लिए जो खुदा ने हमें बख्शी। हम खुदा बाप का शुक्र करते हैं और खुदावंद के वादे हैं। ज़बूर 120 में अगर हम देखें कि मैंने मुसीबत में खुदावंद से फरियाद की और उसने मुझे जवाब दिया। झूठे होठों और गद्दार बाज़ ज़ुबान से ऐ खुदावंद मेरी जान को बचा। जब हम उससे मांगते हैं, मेरा और आपका खुदा हमें हर मुश्किल से, हर दुख से, हर तकलीफ़ से निकाल कर बाहर ले जाता है, क्योंकि वो हमारा निगहबान खुदावंद खुदा है। हालेलुया। और आज के ज़िंदा कलाम को हम देखेंगे जो रोमियो 12 बाब उसकी 12 आयत से है। हम देखते हैं रोमियो के नाम पालुस रसूल का ख़त, जो पालुस की तरफ से जो यीशु मसीह का बंदा है और रसूल होने के लिए बुलाया गया और खुदा की उस खुशखबरी के लिए मखसूस किया गया जो खुदा की तरफ से था। हालेलुया। और वो अपने ईमानदारों को सिखाता है कि किस तरह खुदा की हजूरी में ईमान से निजात पा सकते हैं। हालेलुया। और आज के ज़िंदा कलाम को हम देखेंगे जो रोमियो उसका 12वां बाब उसकी 12 आयत में लिखा है, उम्मीद में खुश, मुसीबत में साबर और दुआ करने में मशगूल रहो। पाक कलाम पढ़े जाने पर खुदा की बरकत हो, खुदा का शुक्र हो। यहाँ हम देखते हैं कि उम्मीद, जब हमें उम्मीद होती है तो इंसान, जिस तरह लिखा है रोमियो 5:5 में है कि उम्मीद से शर्मिंदगी हासिल नहीं होती, बल्कि रूह कुदूस जो हमको बख्शा गया है उसके वसीले से खुदा की मोहब्बत हमारे दिलों में डाली गई। हालेलुया। हमें उम्मीद में हमेशा खुशी हासिल होती है। हमें उम्मीद होता है कि ये काम मेरा हो जाएगा तो हम खुश होते हैं। अगर उम्मीद नहीं होती तो मायूस हो जाते हैं कि नहीं, अब तो नहीं होने वाला। तो इसीलिए खुदा कहता है कि हमेशा उम्मीद रखनी है। हमारी उम्मीद, हमारी आस, हमारा ज़िंदा खुदा है। और मुसीबत में क्या करना, साबर रहना। हमें मुसीबतें ज़रूर आई हैं, जैसे हमने देखा मुसीबतें आएंगी, खुदावंद हमारा खुदा हमें उन मुसीबतों से निकालेगा। हमें हर रोज़ दुआ करते हैं, जैसे हमारे बाप का आजमाइशों से बचा। तो जब हम दुआ करते हैं तो खुदा का कलाम हमारी ज़िंदगी में काम करता है। जब हम मुंह से बोलते हैं, इसलिए खुदा का कलाम हमें ये सिखाता है कि हमें क्या करना है, दुआ में मशगूल रहना है। इसी तरह खुदा अपने शागिर्दों को पालुस रसूल सिखाते हैं कि ज़िंदगी गुजारने का मतलब है कि ज़िंदगी में ये वादा शामिल है कि खुदा का रूह यीशु के पैरोकार को ज़िंदगी में मौजूद है। हजूरी, हम खुदा के, जब हम खुदा की हजूरी में जाते हैं, जब हम खुदा के कदमों में जाते हैं तो हम खुदा की हजूरी को महसूस करते हैं, फील करते हैं। इसलिए करते हैं कि हमारी दुआएं क्या हैं, ऊपर तक पहुंच गई हैं। इसलिए खुदा का पाक रूह जो हमें बख्शा गया, वो खुद रूह कुदूस क्या है, पाकीज़गी है जो हमें बख्शी गई है। पाक रूह है जो हमारे अंदर काम करता है। इसलिए खुदा ने अपने शागिर्दों को पाक रूह दिया है। वो उनके दिलों में बसता है, वो उनकी मदद करता है, उनकी रहनुमाई करता है। इसी तरह अगर जिस्म के मुताबिक चलेंगे तो ज़िंदगी नहीं गुजार सकेंगे। रोमियो 8 बाब 13-14 में, क्योंकि अगर तुम जिस्म के मुताबिक ज़िंदगी गुजारोगे तो ज़रूर मरोगे। कि हम ज़मीनी मतलब रूह नहीं, हमारे अंदर खुदा का पाक रूह काम नहीं कर रहा। इसलिए हमारे में ना तो उम्मीद होगी, ना शादमानी होगी, क्योंकि खुदावंद उम्मीद का सरचश्मा है। खुदावंद खुशी देता है, शादमानी बख्शता है जब हम उसमें जाते हैं। और अगर रूह से बदन के कामों को नेस्त तो नबूद कर दोगे तो जीते रहोगे जो दुनियावी काम है। खुदावंद हमें बार बार यही तालीम देते हैं कि उन्होंने हमें दुनिया में भेजा है। हर चीज़ को खुदा ने बनाया है, आसमान, तारे, सब कुछ बनाकर खुदा ने अपने मकसद के लिए भेजे। वो सारे अपने अपने काम को पूरा करते हैं। हमें भी भेजने का एक मकसद है। इसलिए हमने खुदा की पाक रूह की हदायत के मुताबिक चलना। इसलिए कलाम मुकद्दस में लिखा है कि जो खुदा की रूह के मुताबिक चलते हैं वही खुदा के बेटे और बेटियां हैं। हालेलुया। जब हम उसकी पाक रूह की मर्ज़ी के मुताबिक चलेंगे तो हम उसके बेटे बेटियां होंगे। क्योंकि तुम्हें सब्र करना ज़रूर है ताकि खुदा की मर्ज़ी पूरी करके वादे की हुई चीज़ें जो खुदा ने हमारे लिए रहमतें बरक़ात रखी हैं उसे हासिल करें। उसके लिए हमने क्या करना है, सिर्फ दुआ करनी है, सब्र करना है, इत्मीनान रखना है कि वो ज़िंदा खुदावंद सब कुछ करने में कुदरत रखता है। जिस तरह हम देखते हैं अमाल का 1 बाब, जब
خدا کے شاگرد سب مل کر خدا نے کہا تھا جب تک تمہیں قوت کا لباس نہ مل جائے یہاں سے جانا نہیں، وہ سب مل کر دعا کر رہے تھے۔ ہم دیکھیں گے اعمال پہلا باب اس کی 14-15 آیات میں، یہ سب کے سب چند عورتیں اور یسوع مسیح کی ماں مریم اور اس کے بھائیوں کے ساتھ ایک دل ہو کر دعا میں مشغول تھے، اور انہی دنوں پطرس اپنے بھائیوں کے ساتھ تقریباً 120 شخص تھے جو جماعت میں کھڑے ہو کر دعا کر رہے تھے، اور اسی دن ان پر پاک روح اترا تھا۔ اسی لیے دوسرا تسنیکیوں اس کا 2 باب 13 میں کہ لیکن تمہارے بارے میں اے بھائیو خدا کے پیارو، ہر وقت خدا کا شکر کرنا ہم پر فرض ہے، کیونکہ خدا نے تمہیں ابتدائی سے اس لیے چن لیا تھا کہ روح کے ذریعے سے پاکیزہ بن کر اور حق پر ایمان لا کر نجات پاؤ۔ ہالےلویا، یہی ہے جب خدا نے ہمیں کلام دیا ہے، خدا نے ہمیں چنا ہے، اور وہ بس ہم سے یہی چاہتے ہیں کہ ہم شکر گزاری کریں، دعا کرنے میں مشغول رہیں۔ اور اسی طرح ہم دیکھتے ہیں حالات کیسے ہیں، بہت برے حالات ہیں۔ ان برے وقتوں میں کیا کرنا ہے ہمیں سکھا دیا، ہمیں سمجھ آنا چاہیے کہ زندگی تو صبر کے سوا کچھ بھی نہیں۔ کوئی بچھڑ گیا تو صبر کر لو، کوئی روٹ گیا تو صبر کر لو، کسی نے کردار پہ انگلی اٹھائی تو صبر کر لو، جو مانگا نہیں ملا تو بھی صبر کریں۔ ہر بات میں ہمیں سکھایا جاتا ہے کہ ہمیں صرف صبر کرنا ہے، وہی جو خدا نے ہمیں بخشا ہے۔ اگر ہم کلام مقدس میں دیکھیں، اب ہمارے خداوند یسوع مسیح خود ہمارے باپ خدا اور جس نے ہم سے محبت رکھی، فضل سے ابدی تسلی اور اچھی امید بخشی ہے، تمہارے دلوں کو تسلی دے اور ہر ایک نیک کام کرنے اور کلام میں مضبوط کرے۔ ہالےلویا، آمین۔ ہمیں خدا کے زندہ کلام کو لینا ہے، ہم کلام کے ذریعے مضبوط ہو جاتے ہیں۔ ہماری مصیبت میں یہی ہماری تسلی ہے کہ تیرا کلام ہمیں زندہ رکھتا ہے۔ آمین، پریز دی لارڈ۔ ہمیں خدا کا زندہ کلام آج یہی سکھاتا ہے کہ ہمیں دعا کرنے میں مشغول رہنا ہے، جس طرح 2 کرنتیوں 13:11 میں خوش رہو، کامل بنو، خاطر جمع رکھو، یک دل رہو، میل ملاپ رکھو، تو خدا محبت اور میل ملاپ کا چشمہ تمہارے ساتھ رہے گا۔ ہم جب اس کے ساتھ رہیں گے تو وہ ہمیں ہماری جانوں کو کیا ہے ابدی شکر گزاری سے بھر دے گا۔ پریز دی لارڈ۔ اور اگر ہم واعظ 3:12 میں دیکھیں کہ میں یقین جانتا ہوں کہ انسان کے لیے یہی بہتر ہے کہ خوش وقت ہو اور جب تک جیتا ہے نیکی کرتا رہے۔ آمین۔ وہی لوگ نمونہ ہوتے ہیں، پریشانی میں دلاسا دیتے ہیں، عقل کی بات کرتے ہیں، صحیح مشورہ دیتے ہیں، ہمیشہ تنہائی میں آپ کی صلاحیت کرتے ہیں، کوئی لالچ نہیں کرتی۔ ایسے لوگ قیمتی ہوتے ہیں، قیمت سے نہیں قسمت سے ملتے ہیں۔ پریز دی لارڈ۔ زندگی بدلنے کے لیے ہمیں کیا لڑنا پڑتا ہے، اور آسان کرنے کے لیے سمجھنا پڑتا ہے۔ وقت آپ کا ہے تو سونا بنا لو، یا پھر چاہو تو سونے میں گزار دو۔ اس لیے خدا کا کلام ہمیں بار بار آگاہی دیتا ہے، اے سونے والو جاگو، دعا کرو تاکہ آزمائش میں نہ پڑو۔ وقت برے آنے والے ہیں، اس لیے ہمیں ان آزمائشوں سے بچنے کے لیے صرف خدا کی حضوری میں جھکنا ہے، مصیبت میں دعا کرنی ہے، تاکہ آنے والے وقت جو ہیں وہ ہمارے لیے نہ ہو، بلکہ اس میں ہمارا خدا ہمیں چھڑائے اور بچائے۔ آمین۔ میں اپنے ہاتھوں کو بلند کر کے سب کے لیے برکت کی دعا کریں اور سب کو برکت دیں، کیونکہ خداوند چاہتے ہیں کہ ہم ایک دوسرے کے لیے گیپ میں کھڑے ہوں، ایک دوسرے کے لیے برکت کی دعا کریں اور برکت دیں۔ خدا باپ سب کو برکت دے، تمام گھروں کے لیے اس کلام کی قدرت کو مانگتے ہیں۔ خدا باپ سب کے ساتھ ہو، سب کی حفاظت کرے۔ یسوع نام سے خدا باپ تمام بیماروں کو آپ کی حضوری میں رکھتے ہیں، جو بھی بیماریاں ہیں، لانتے ہیں، کمیاں ہیں، کمزوریاں ہیں، ابھی اور اسی وقت یسوع کے نام سے جاتی رہے، کیونکہ جہاں یسوع نام آ جاتا ہے وہاں پہ زندگیاں اور حالات بدلی ہو جاتے ہیں۔ باپ تمام گھروں کے خطے بھرے رہیں، باپ جی سب کی حفاظت کریں، سب کے لیے خدا باپ آپ کے وعدوں کو مانگتے ہیں تاکہ کوئی بھی آزمائش میں نہ پڑے، یسوع کے نام سے آمین۔ یقیناً بھلائی اور رحمت عمر بھر ہم سب کے ساتھ رہے گی، اور ہم ہمیشہ اپنے خدا کے گھر میں سکونت کریں گے۔ آمین۔ گاڈ بلیس یو آل۔